परवरदिगार आलम की बारगाह से शुरू कर लेते हैं कि रब्बुल आलमीन ने अपने प्यारे महबूब करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मिलाद की खुशी में क्या फरमाया, मिलाद की खुशी में क्या फरमाया कुरान और अहादीस के हवाला से, फजूल गुफ्तगू नहीं। तो बरादरन इस्लाम, ये बात आप पर आया है कि मेरे मुस्तफ़ा करीम का सदका है सारी कायनात, मेरे महबूब का सदका क्या है, सारी कायनात है। तो बात है ये महफिल मिलाद की, जुलूस मुस्तफ़ा की नहीं, वो बात की बात है कि महफिल मिलाद मुस्तफ़ा उलमा से आप सुना, कई मरतबा सुना, मैंने खुद आपको कई मरतबा बताया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उधर अपनी बारगाह में महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सजाई। अभी आदम अलैहिस्सलाम भी पैदा नहीं हुए थे, अंबिया की अरवाह को बुलाया गया और बुला के मेरे मुस्तफ़ा करीम की अजमत पर रब ने खुतबा इरशाद फरमाया। रब ने क्या फरमाया, कौन सा, वइज़ अख़ज़ल्लाहु। आज मौलवी साहब भी उधर पढ़ रहे थे, मैं बड़ा हैरान था, उन्हें कहा जी कुन फायकून, और आदम अलैहिस्सलाम ते हजे होई नहीं जदों मेरे मोहम्मद दे नूर दी लोई होई सी। पढ़ रहे सन ना जी कारी साहब, ए भला की हुंदा, तानू मैं कई यारी दस्या, हाँ जी या रसूल अल्लाह भी आख्या जा रहा सी। ये होता क्या है, तानू कई दफा दस्या है, बटेरा फरना होवे ना ते जाल दे पिछे टेप लाई दी है, केस्ट भर के ना बटेरियां दी आवाज दी, ओदे पिछे की लाई दी है, टेप लाई दी है, ताकि वो साडी आवाज सुनेगा ते साडे अल आएगा, अगे अगली छुरी दा ते उन्हें बाद च पता लगेगा। वो जिहड़ी बाद च छुरी नहीं, ओदा बटेरे नूं पहले पता नहीं, वो तो खूबसूरत सी आवाज सुन के आ जाएगा कि कोई हम जैसा ही है उधर कोई टोला फिर रहा। तो बरादर ने इस्लाम, पता नहीं स्पीकर बंद करके मुड़ के केड़ा वावेला होना सी, ये तो था स्पीकर खुले में। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें दिल और जुबान की आवाज एक कर दे, हमारे दिल और जुबान की आवाज एक कर दे। यही ईमान है, जिसका जुबान और दिल एक ही गुफ्तगू हो, जो दिल में हो वो बाहर आए, उसी को तो मोमिन कहते हैं। हाँ जी, ये ईमान नहीं है कि उधर लोई हुई सी तो बाद आखो असी नूर मानदे ही नहीं। अब जाके पूछ लो, खुदा की कसम, कोई अब चला जाए बंदा, जाके उसी मौलवी का बाजू पकड़ के आप पूछ ले, मैं नहीं पिंड दे कई बंदे गवाह होने जिन्हें आख्या जी आदम अलैहिस्सलाम अजे होए ही नहीं सी, जदों मुहम्मद दे नूर दी लोई हुई सी, ओदी बांह फड़ के पूछ लियो, मन गया तो मैनू दस दियो, मेरे महबूब दे नूर नू मन गया तो मैनू दस दियो। तो नूर ही तो मानना नहीं। तो बरादर ने इस्लाम, मगर वो हमारा टॉपिक नहीं, सुने उधर मेरे महबूब के नाम की महफिल किसने सजाई, और उसका ऐलान भी खुद रब्बुल आलमीन कर रहा है, वइज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीन लमा आतैतुकुम किताबुम व हिकमा। ऐ अंबिया, महबूब याद करो वो वक़्त, याद करो, अपने सोने नू याद कराया जा रहा है। फरमाया सोने याद कर, जदों असां तुहाडे नां ते महफिल सजाई सी तो सारे नबियां नू नहीं सी सदया। ऐसे वाइज आप उलमा लुगत से पूछें जाकर, इज़ बमाना उज़कुर होता है, इज़ बमाना अरबी में उज़कुर, उज़कुर का माना होता है याद कर, क्या कर, वाइज यानी कि उज़कुर, महबूब याद कर। सोने जदों तू मौजूए बहस सी, तेरी जात जो थी वो गुफ्तगू जिस पर की जा रही थी, ऐ सोने महबूब तेरी जात और तेरी जो अजमत है उसका अंदाजा इससे बढ़कर क्या लगाया जा सकता है कि गुफ्तगू तेरी थी, खतीब तेरा रब था। खतीब कौन था, रब था। ऐ महबूब सुनने वालों में कोई नथू फतू नहीं था, कोई ऐरा गैरा नहीं था। तेरे मिलाद की महफिल में मैंने आदम को बुलाया था, मैंने इब्राहीम को बुलाया था, मैंने नूह को बुलाया था, इस्माइल को बुलाया था, मूसा और ईसा बुलाए थे, जनाब याकूब और यूसुफ आए थे, और सारे अंबिया आए थे। इतनी इतनी बरगुजीदा हस्तियां सामने बैठी थी, तेरा रब तकरीर कर रहा था। तेरा रब क्या कर रहा था, तकरीर कर रहा था। ऐ महबूब तू खामोश था, मगर तेरी शान में तेरा रब बोल रहा था। तेरी शान में कौन बोल रहा था, तेरा रब बोल रहा था। ऐ नबियो, जब मैं तुम्हें दुनिया में भेजकर किताबें भी दे दूं, हिकमतें भी दे दूं, सुम्मा जाअकुम रसूलन, फिर मेरा शाना वाला रसूल आ जाए,
پھر میرا شانہ والا رسول آ جائے. فرمایا مصدقل لما معکم, تاڑے کول جو جو کچھ بھی ہوئے میرا سونا مورا لاؤندا جائے, مورے تصدیق ثبت کرتا چلا جائے. لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ, اپنے اپنے کلمے چھوڑ چھاڑ کر اس پر ایمان لے آنا. اس پر کیا کرنا؟ عظمت مصطفیٰ ہے, خطیب رب العالمین ہے, اور یہ سارا ٹکڑا جو پڑھ رہا ہوں یہ رب کے قرآن کا ہے. ترجمے میں ہیر پھیر یہی ترجمہ بھی ہے نہیں, ادھروں بھی میں سنے جڑا میں تاڑے سامنے کر رہا ہوں ادھر بھی آج یہی بات تھی. تو فرمایا کہ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ, ضرور اس پر ایمان لانا, لام تاکید کا. اور پھر فرمایا کہ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ, تم اس پر ایمان لانا, وَلَتَنْصُرُنَّهُ, اور اس کے دین کے لیے اس کی مدد بھی کرنا. اس کے دین کے لیے اس کی کیا کرنا؟ ایسا نہیں ہے کہ تم خود تو کلمہ پڑھ لینا مگر تمہارے امتی جو کچھ بھی کرتے پھریں. فرمایا پھر اپنے امتیوں کو بھی غلامی مصطفیٰ تقسیم کرنا. فرمایا یہ اس کی مدد ہوگی, اس کے غلاموں میں شامل کرنا. وَلَتَنْصُرُنَّهُ, فرمایا قَالَ أَقْرَرْتُمْ, فرشتو اپنا انبیاء وعدہ کر دے ہو میرے نال. رب نے پوچھا خدا کی قسم, کتنا مزیدار انداز ہے. اقررتم, کیا وعدہ کرتے ہو میرے ساتھ, اقرار کرتے ہو؟ انہوں نے کہا قالوا اقررنا, مولا محمد مصطفیٰ پر ایمان لانے میں اور اس کی مدد کرنے میں ہم سارے نبی تیرے ساتھ کیا کرتے ہیں؟ وعدہ کرتے ہیں. اب سب آگے فرمایا کہ فاشہدوا وَأَنَا مَعَكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ, فرمایا ٹھیک ہے پھر سارے جنے ایک دوے دے گواہ بن جاؤ. سارے جنے ایک دوے دے گواہ, کسے بھی موقع لی دو تے قتل چ گواہ چار, کنے دو یا چار گواہاں تو ود شریعت چ حکم نہیں تے نہ لوڑ ہوندی ہے. مگر عظمت مصطفیٰ وہ بلند مقام تھا. رب نے فرمایا کم و بیش 1.25 لاکھ ہو. کم و بیش کتنے ہو؟ 1.25 لاکھ ہو. 2-4 کی بات یہاں پر نہیں رہی. فرمایا وہ تو عام مسئلے ہوں گے, یہ تو خاص مسئلہ ہے. یہ کیا ہے؟ تو پھر بھی صدق نہ آیا. کہندے باسی نہیں کردا فلانا. اگے فرمایا وَأَنَا مَعَكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ, تے سن لو میں بھی تاڑے نال پھر گواہ ہوں. میں بھی تاڑے نال اس گل دا کی ہاں گواہ. میں خود بھی تم پر ہر نبی پر پھر میں خود گواہ, ہر نبی پر پھر میں خود گواہ. تو برادران اسلام, یہ کیا ہے؟ یہ کیا چیز ہے؟ میلاد میں ہم کیا کرتے ہیں؟ یہی بات تو کرتے ہیں کہ جب محفل میلاد ہوتی ہے تو ہمارے کوئی نہ کوئی حضرت صاحب ممبر رسول پر بیٹھ کر میرے مصطفیٰ کی شان بیان کرتے ہیں. یہی چیز تو رب نے کی تھی. چیز کیا کی تھی؟ رب نے کی تھی. تو آپ اپنی قسمت پر فخر کرو خدا کی قسم. جس طرح آج ہم مسجد میں محفل میلاد مصطفیٰ سجائے بیٹھے ہیں, یہ کام کوئی معمولی نہیں, یہ وہ کام ہے جو رب نے کر کے دکھایا ہے کہ لوگوں میں نے میلاد مصطفیٰ پر, میلاد کس کو کہتے ہیں؟ کسی کے پیدا ہونے کو. کسی کے, تو اللہ نے نبیوں سے کیا کہا تھا؟ فرمایا تسی دنیا چ جاؤ تو تاڑے پیچھے وہ آوے گا. آنے کی بات کو میلاد کہتے ہیں. کیوں جی؟ آنے کی بات کو کیا کہتے ہیں؟ میلاد کہتے ہیں. تو ہم بھی اسی آنے کی بات کرتے ہیں یا آنے کے بعد کی بات کرتے ہیں؟ یا آنے کی بات کرتے ہیں یا آنے کے بعد کی. یہی تو میلاد ہے. تو کیا پتہ چلا؟ پروردگار عالم نے خود بھی میلاد منا کے دکھایا. اور بہت ساری اور بھی آیات کریمہ ہیں, وقت کا دامن تنگ ہے.